बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर ख़ान 2.0 देख रहे हैं। इस चैनल के ऊपर आपको वो तमाम वीडियोस मिलेंगी जो हम अपने मेन चैनल कैसर ख़ान पे नहीं डाल सकते, तो इसलिए मुनासिब है कि आप इसको सब्सक्राइब कर लें। एक तो हमारा रिश्ता कायम रहेगा, करीब रहेंगे हम लोग। दूसरा, आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा वीडियोस मिल जाएंगी, ये भी अच्छा है। मैं ज़्यादा इस वीडियो को हम बिल्कुल भी एडिट नहीं करने जा रहे हैं, बिल्कुल नहीं एडिट होगी कि जो गलतियां हों माफ़ कर दीजिएगा, पहले इन्फॉर्म कर रहा हूँ, एडिट नहीं होने लगी वीडियो। तो गुजारिश ये है कि जैसे कि आप जानते हैं कि हम एक ज़माना था कि हम कश्मीर की बात करते थे, हम कहते थे जी कश्मीर में बहुत। अगर आप लोगों का दिल कमज़ोर है तो ये वीडियो मत देखें, मैं पहले ही वार्न कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़। अगर आप लोगों का दिल कमज़ोर है तो ये वीडियो मत देखें। मैं आप लोगों को तकलीफ़ देना नहीं चाहता। जिन लोगों के दिल मजबूत हैं सिर्फ वही वीडियो देखें, पहली रिक्वेस्ट यही है। हम बात करते थे कश्मीर की कि कश्मीर में बहुत जुल्म हो रहा है और उसका आइडिया किसी को हो नहीं पाता था, किसी को भी नहीं हो पाता था, इवन कि इंक्लूडिंग जो भारत के मुसलमान हैं उनको भी नहीं होता था। वो कहते थे जो हो रहा है ठीक है, कुछ ना कुछ चलता रहेगा। लॉकडाउन लग गया, इंटरनेट बंद हो गया, इनकाउंटर हो रहे हैं, नौजवान बच्चे घर से उठाए जा रहे हैं, तो वो पेन क्या होती है किसी को आइडिया नहीं था। पाकिस्तान रो रो के मर गया, रो रो के मर गया पाकिस्तान, कुछ करो कुछ करो कुछ करो, लेकिन बहरहाल दुनिया को भी उसका कोई एहसास ज़्यादा नहीं हुआ। 57 मुल्क मुसलमान हैं, मगर पता नहीं एक मुल्क हमारे सामने है, वो जो हाल कर रहा है वहाँ पर कोई एहसास नाम की चीज़ नहीं है। और फिर वो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जो ह्यूमन राइट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा बोलती हैं, वो भी यहाँ मर चुकी हैं, पता नहीं क्यों। शायद बिजनेस ख़ास है। मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। इस टाइम पूरे भारत में ही हालत ख़राब हो चुके हैं। मतलब मैं अब क्या इस पर तफसील बोलूँगा। पहले वो पर्दा डालते थे, छुपाते थे, मगर अब पर्दा नहीं डालते। अब तो वो मुझसे भी बहुत कुछ शेयर कर लेते हैं, मैं नहीं दिखाता। लेकिन अब मैं आपको आज जो है कश्मीर की कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ, और दिखाना चाहता हूँ कि क्या क्या कैफियत वहाँ पर जो है सूरत हाल। पहले ये क्लिप देख लें। 10 बजे की अराउंड मेरे चाचू को कॉल आया और उसने रोना स्टार्ट कर दिया। मैं घर पे ही थी, तो सड़क पे चीखने चिल्लाने की आवाज़ स्टार्ट हो गई। मैं बहुत डर गई, मैं उठी और मैं भाग गई। मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी, मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी। फाइक बहन मेरी कज़न ने बोला उसको 3 बार ऊपर चढ़ाया। जो कज़न उधर पे था, जो गवाही दे रहा था, जो ने देखा अपनी आंखों से, 3 बार उसको ऊपर चढ़ाया, 3 बार, और 2 बार छोड़ा, तीसरी बार मार दिया। ये क्या मतलब होता है? वो कहाँ से आप लोग, और जो वहाँ गवाह थे उनको भी मार दिया, ये क्या मतलब होता है? और जब मैं उनको बोल रही हूँ कि अंकल आपने ये क्या किया, आपको कैसे लगा मेरा बाप ये है, तो वो वहाँ से हंस रहे हैं। मैं क्या रिस्पॉन्स दूँ उनको? वो हंस रहे थे वहाँ से, वो बहुत बेशर्मी से हंस रहे थे। मैं उनको क्या जवाब देती वहाँ पर? मेरा भाई वो 2nd क्लास में है, वो बहुत छोटा है, उसको हम क्या कहेंगे? उसको नहीं पता है, उसको अपने पापा के साथ बहुत है, मुझे मेरे पापा के साथ बहुत है। अब मैं क्या करूँगी? मैं अपनी माँ को कैसे संभालूंगी? वो खड़ा नहीं उठ पा रही है, वो इतना रो। बच्चों को प्यार होता है बाप से अपने। एक बेगुनाह बिजनेसमैन अपनी शॉप, अपना काम कर रहा है और उसको लिंक में मारा है कि लिंक है इसका दहशतगर्दों के साथ। दहशतगर्द जितने मुसलमान हैं सब दहशतगर्दी है ना, मतलब उसका लिंक है। फंड करता है, वो घर चलाएगा या फंड करेगा। इतनी महंगाई आसमान को पहुंची हुई, पूरी दुनिया में महंगाई अपने आसमान को पहुंची हुई। एक आदमी जो दुकान चला रहा है जहां पर पेट्रोल अपने आसमानों को पहुंचा हुआ है, दुनिया भर में महंगाई अपने उरूज के ऊपर है। क्या वो फंड कर सकता? वो अपना घर चला ले, बहुत बड़ी बात है। ये घर हालत देख रहे हैं घर की, बच्ची की, बच्चे की, बीवी की, वो घर चला लेना बहुत बड़ी बात है। आप लोगों ने क़यामत तोड़ दी और आगे से हंस रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए, पुलिस वाले आगे से हंस रहे हैं, तो जाली इनकाउंटर की एक लंबी लाइन है। बहरहाल मैं आप लोगों का लंबा टाइम नहीं लूँगा, मैं आप लोगों को सीधा ये क्लिप दिखा रहा हूँ। आप लोग ये क्लिप देखिए। ये कोई दहशत
مہربانی کر کے ہم کو ڈیڈ باڈی دیجیے. ہم سب کو بولتے ہیں ہم کو ڈیڈ باڈی دیجیے. مہربانی باقی کچھ نہیں. ہم کو یہ شوق نہیں ہے ہم ٹی وی پہ آئیں گے یہ آئے گی, لیکن آج ہم کو پورا یقین ہو گیا بے گناہوں کو مارا, بے گناہوں کو مارا, بے گناہ لوگوں کو مارا. سے ریکویسٹ ہے اب کہ یہ یہ کوئی ریکویسٹ میٹر ہے نہیں تھا, ہمارا, ہم کو دے دو. یہ بزنس مین تھا, اس کا آفس مین روڈ بائی پاس پہ ہے. میں سسٹر ہوں, میرے بڑے بھائی تھے. تفصیل سے بتائیے کیا کس وکٹم کو وہ گھر صبح گھر سے نکلے ہیں آفس, ان کا آفس تھا وہاں پر شام ڈاکٹر مدثر کا جی ڈاکٹر مدثر. وہاں پر جب شام کو ہم نے ان کو فون کیا, جب انکاؤنٹر اسٹارٹ ہو گیا تو ان کا فون سوئچ آف ہو گیا. اس کے بعد پریشان ہو گئے. ان کا کلینک ہے وہاں پر؟ جی نہیں, ان کو وہ کرتے ہیں اس کے ساتھ بزنس کرتے ہیں ساتھ ہی, اور ان کا آفس وہی. پھر نہیں پتا اس کے بعد ہمیں کیا. آپ کی بات کب ہوئی تھی لاسٹ جی ہم نے صبح ہی دیکھا تھا, کل صبح گھر سے ناشتہ کر کے نکلے تھے, پتہ نہیں پھر شام کو. ہمیں ڈیڈ باڈی چاہیے. اب ہمیں کیا ہو گیا, اس کے ساتھ کیا کیا, بے گناہ مارا اس کو, بے گناہ مارا, اس کے چھوٹے بچے ہیں. بس ہمیں ڈیڈ باڈی چاہیے اور کچھ نہیں, ہمیں انصاف چاہیے, ڈیڈ باڈی ہمیں چاہیے. کتنے عرصے سے یہ دہلی میں تھے؟ یہ اکثر دہلی میں ہی ہوتے تھے, بیچ بیچ میں یہاں آتے تھے. زیادہ پرسوں ہی یہ جموں سے آئے ہیں, ایک دن ان کو ہو گیا جموں سے آئے. آپ یہ دیکھیں کہ وہ مانگ کیا رہے ہیں. اب ان کے پاس مانگنے کے لیے کچھ وہ نہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے. انصاف نہیں مانگ رہے, ہمیں ڈیڈ باڈی چاہیے. کہتے ہیں ہمیں کوئی کچھ نہیں چاہیے, ہمیں ڈیڈ باڈی دے دو. آپ بے گناہوں کو مار رہے ہیں, اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے, آپ نے اس کو مار دیا. انصاف کی توقع تو ہے ہی نہیں نا, منہ پہ انصاف لفظ ہی نہیں آ رہا. مطلب ہم اگر پاکستان میں احتجاج ہوتا ہے تو کیا بولتے ہیں, ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں انصاف چاہیے. پھر پرائم منسٹر ایکشن لیتا ہے, پھر وزیر اعلیٰ ایکشن لیتا ہے, پھر تمام. وہ انصاف تو مانگ ہی نہیں رہے, وہ تو اس سے تو فارغ ہی ہو گئے ہیں. وہ مانگ رہے ہیں ڈیڈ باڈی. کہتے ہیں اس بندے کی ڈیڈ باڈی تو دے دو تاکہ ان کو دیکھ کر آخری دیدار کریں, بچے دیکھیں کہ باپ ہمارا مر گیا, اینڈ سو آن. بہرحال آپ سوچتے ہوں گے کہ اس ٹائم جو پولیس ہے وہاں کی وہ کس صورتحال میں ہے. وہ جو مسکراتے تھے نا, ہنستے تھے, ان کا اور آر ایس ایس کا آپس میں ایک ہو گیا معاملہ. اب وہ آر ایس ایس ان کے پیچھے ہے, اور جو ان کے مخصوص لیڈران ہیں آر ایس ایس کے اور بی جے پی کے, وہ بالکل یوگی ناتھ ہے, پتہ نہیں کون سے ناتھ ہیں, جتنے بھی ناتھ پات ہیں وہ سب کے سب جو ہیں وہ ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے ہیں. اور پولیس جو ہے وہ خاموش, ان کے ارد گرد آپ دیکھیں گے, اور نعرے لگ رہے ہیں, نعرے لگ رہے ہیں. ان کے ایکسٹریمسٹ نعرے ہیں جو وہ لگا رہے ہیں, ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ تھانوں کی صورتحال کیا ہے, تو آپ کو یقین نہیں آ رہا. اچھی بات ہے, یقین نہیں آ رہا تو ویڈیو دیکھیے. پولیس پرشاسن زندہ باد, پولیس پرشاسن زندہ باد, پولیس پرشاسن زندہ باد, رجندر تیاگی جی زندہ باد, رجندر تیاگی جی زندہ باد. جے شری رام, جے شری رام. تیاگی جی سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تیاگی جی سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تیاگی جی سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مارو مارو مارو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. آگے بڑھاؤ, قدم بڑھاؤ, ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے. پولیس کو مورتی بن کے بیٹھا کھڑا ہوا ہے. ایسی مورتیاں ہمارے یہاں شاپ کے اندر کھڑی ہوتی ہیں نا, کرتا پجامے پہنا کے جو کھڑی کرتے ہیں اس کو, تو ایسی کھڑے ہوتے ہیں نا, ہلتے تو نہیں ہیں وہ لوگ, پورا دن کھڑے رہتے ہیں. یہ مورتی بن کے کھڑا ہوا ہے. یہ تھانہ ہے. کین یو بلیو اٹ؟ کیا آپ کو یقین آ رہا ہے یہ تھانہ ہے؟ یقین آ رہا ہے؟ یہ ماحول دیکھ رہے ہیں آپ, یہ تھانہ ہے. اور جو بیچ میں کھڑا تھا وہ پولیس والا تھا. آپ یقین کریں نہ کریں, پولیس والا تھا. میں اس کے اوپر قسم کھا سکتا ہوں, پولیس والا تھا, جس کا وہ نام لے رہے ہیں, جس کو جے جے کار کر رہے ہیں اس کی. بہرحال او آئی سی, مسلم ممالک, ویسٹرن کنٹریز, انسانی حقوق کے علمبردار, یہی ویڈیو بھیج دو, کچھ بھی بھیجو, کوئی بھی کہیں پر بھی دیکھیں, حالات بہت خراب ہیں. اس ٹائم حالات بہت خراب ہیں. میں اس کے بارے میں اگر مزید نہ کچھ کہوں تو میرا خیال ہے میرے کم کہیے کو بہت جانیے گا اور آگے شیئر کیجیے گا. آپ سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ جتنا کچھ بھی اور کہیں سے بھی مجھے ملے گا آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گا, چاہے میں اپنے مین چینل کے اوپر آؤں, کیسر خان پہ آؤں, یا کیسر خان 2.0 پہ آؤں, آپ لوگوں کو سب کچھ ملے گا. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.